बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। ख़वातीन व हज़रात, मैं अपने भाई शाहिद रशीद और नज़रिया पाकिस्तान ट्रस्ट के मुंतज़मीन का और कारकुनान का शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने इस नशिस्त का एहतमाम किया। और 49 साल पहले जो सानिहा हम पर गुज़रा था और पाकिस्तान जिस तरीक़े से दोलख्त हुआ था, उसके हवाले से कुछ बात करने के लिए हम यहाँ इकट्ठे हुए हैं। हज़रात, ये जो सानिहा गुज़रा, अब इसकी तफसीलात मंज़र आम पर आ चुकी हैं। इसके मुख्तलिफ़ किरदार अपना अपना नुक्ता नज़र बयान कर चुके हैं। कोई पहलू ऐसा नहीं है जो ओझल रह गया हो। मशरक़ी पाकिस्तान में क्या हुआ, किस तरीक़े से एक खाना जंगी बर्पा हुई, फिर उसके बाद पाकिस्तान को फ़ौजी कार्रवाई करना पड़ी, उस फ़ौजी कार्रवाई के क्या असरात हुए, क्या नताइज मुरतब हुए, और फिर भारत ने जो किरदार अदा किया, अब उसका कोई मामला भी मख्फी नहीं है। पाकिस्तान दोलख्त होने में हमारे अहले सियासत का और अहले इक़्तिदार का जो भी किरदार हो, लेकिन ये बात हम नज़रअंदाज नहीं कर सकते कि बुनियादी तौर पर भारतीय जारहियत इस सूरत हाल का बाइस बनी। अगर भारत एक अच्छा हमसाया होता और पाकिस्तान के वजूद को तस्लीम कर चुका होता और पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात को बेहतर बनाने की आरज़ू उसके दिल में होती, तो ये सूरत हाल ना होती। भारत ने ना सिर्फ एक साजिश तैयार की, बल्कि उसकी फ़ौज ने अमलन मदाखलत करके इस बांग्लादेश का क़याम मुमकिन बनाया। तो बांग्लादेश की तख्लीक के जो भी सियासी असबाब हों, जो भी माशरती असबाब हों, जो भी दस्तूरी असबाब हों, बुनियादी बात यह है कि उसमें भारतीय इंटरवेंशन जो थी वो फैसला कुन थी। और बांग्लादेश इस लिहाज से जारहियत की पैदावार था बराह रास्त। लेकिन बहरहाल अब 49 साल हो चुके, बांग्लादेश भी एक हकीकत है और वहाँ के रहने वाले और वहाँ की के कारफरमा जो हैं अब गोल्डन जुबली मनाने की तैयारी कर रहे हैं कि आइंदा साल उन्हें 50 साल हो जाएंगे अपना मुल्क जो है उसको हासिल किए हुए। हमें यहाँ हालात को समझने की, तारीख़ से वाकिफ़ होने की जो ज़रूरत है, उससे इनकार नहीं किया जा सकता। हमारी यूनिवर्सिटियों में, हमारी जामियात में, हमारे तालीमी अदारों में, हमारे मीडिया के अदारों में इस मामले में जिस तरह तवज्जो देनी चाहिए थी, उस तरह तवज्जो नहीं दी गई। और आज भी ज़रूरत इस बात की है कि हम मुस्तक़बिल पर नज़र करें। तारीख़ से सबक ज़रूर हासिल करना चाहिए, लेकिन मुस्तक़बिल पर नज़र रखनी चाहिए। हमें गौर करना चाहिए कि बांग्लादेश से किस तरीक़े से हम अपने ताल्लुकात को बेहतर बना सकते हैं और उसके लिए हमें क्या तैयारी करनी चाहिए। एक मशरक़ी पाकिस्तान के अलहदा होने के बाद अगर आप इब्तदाई साल देखें, उसमें शेख मुजीबुर रहमान की हुकूमत है, फिर उनको जिस तरीक़े से उनके ख़िलाफ़ बगावत हुई पहुँची, फिर उसके बाद जनरल ज़ियाउर रहमान ने इक़्तिदार संभाला, फिर जनरल अरशाद आए। ये जो पूरा दौर है, ये पाकिस्तान से ताल्लुकात की बहाली का दौर है। एक नॉर्मल रिलेशनशिप बहाल हो रही थी, लोगों का आना जाना था, मिलना मिलाना था और अपनी अपनी गलतियों का एहसास हो रहा था। लेकिन उसके बाद जो हसीना वाजिद का दूसरा दौरे हुकूमत आया है, उसमें फिर एक नए सिरे से एक सूरत खराबी जो है
پیدا کی گئی ہے اور تاریخ کا وصف کیا گیا ہے، اور وہ جو ماحول تھا اس کو بدل دیا گیا ہے. تو ہمیں اس صورتحال کا ادراک کرنا چاہیے. ایک تو میں سمجھتا ہوں کہ بنگالی زبان جو ہے وہ اس کو ہماری یونیورسٹیوں میں، ہمارے تعلیمی اداروں میں اس کے شعبے قائم ہونے چاہیے. ہمیں ایسی ویب سائٹس قائم کرنی چاہیے، ایسے پروگرام بنانے چاہیے کہ ہم اپنا نقطہ نظر جو ہے بنگال کے عوام تک براہ راست پہنچا سکیں، ان سے رابطے میں رہ سکیں. اور اس کے ساتھ ہی ساتھ ایک ہماری بڑی ضرورت یہ ہے کہ ہم جو بنگلہ دیش میں جو بہاری کیمپ ہیں، جو پاکستانی آج تک بھی کہتے ہیں اپنے آپ کو، جہاں کی حالت مخدوش ہے، ہزاروں افراد اب بھی وہاں قسم پرستی کی زندگی گزار رہے ہیں اور پاکستان کے جھنڈے اب تک لگا کے بیٹھے ہیں، ان کی طرف توجہ دیں، ان کے حالات کو بہتر بنانے کی طرف توجہ دیں، ان پر اپنے دروازے کھولیں. یہ بھی ایک 49 سال ہو گئے ہیں، ایک پوری نسل جو ہے اس کی جگہ دوسری نسل لے چکی ہے، تیسری نسل جو ہے وہ پرورش پا رہی ہے. اور ہم اس معاملے میں بھی ہم نے ایک مجرمانہ غفلت جو ہے اس کا ثبوت دیا ہے. اور ایک سبق میں یہ بھی عرض کرنا چاہتا ہوں کہ بنگلہ دیش کے قیام سے ہمارے اہل سیاست کو بھی کچھ سبق سیکھنا چاہیے کہ ہم کوئی حدود و قیود میں رہ کر ایک دوسرے سے اختلاف کریں، ایک دوسرے کے جانی دشمن نہ بن جائیں، ایک دوسرے کو زندہ رہنے کا حق دیں. کیونکہ یہ بھی ایک پیغام ہے. اگر مشرقی پاکستان میں جو کچھ ہوا اس کی ذمہ داری اہل سیاست پر بھی ہے. اگر وہ جنگ و جدل میں مبتلا نہ ہوتے، ایک دوسرے کی بات سنتے، ایک دوسرے کو راستہ دیتے، تو یہ صورتحال اتنی ان افسوسناک واقعات پر منتج نہ ہوتی. لیکن اب جو منظر پاکستان میں برپا ہے تو 16 دسمبر ہمیں یاد دہانی کراتا ہے کہ ہمارے جو معزز رہنما ہیں وہ بھی کوئی ضابطۂ اخلاق بنائیں، کوئی ضابطۂ کار بنائیں، ایک دوسرے کا جینے کا حق تسلیم کریں اور پاکستان کی تعمیر کے لیے ایک دوسرے سے تعاون کریں، تعلقات کار قائم کریں. اور اسی طریقے سے ہم آگے بڑھ سکتے ہیں. اور اگر ہم اسی طریقے سے لڑتے بھڑتے رہیں گے تو ہم اپنے مستقبل کو اپنے ہاتھوں سے تباہ کرنے کے مرتکب ہوں گے. اور یہی ایک پیغام ہے جو آج کے حوالے سے بہت اہم ہے اور میں اسے دہرانا بھی چاہتا ہوں. اور مجھے امید ہے کہ ہمارے سننے والے جو ہیں وہ بھی اس کو اچھی طرح ازبر کر لیں گے. اللہ تعالی ہمیں پاکستان کی حفاظت کی توفیق عطا فرمائے اور بنگلہ دیش کے ساتھ بھی ہم کو بہتر تعلقات قائم کرنے کے لیے کچھ سرگرم کردار ادا کر سکیں.